5 जनवरी के हवाले से जो हमारा हक़ खुद इरादियत का दिन है कश्मीरियों का, उस हवाले से और उसके साथ साथ जो मैंने एक बाकायदा एक अवामी राब्ता मुहिम का आगाज़ किया है नवंबर के आखिरी हफ्ते में, लाहौर से इसकी शुरुआत हुई और फिर हम लोग कराची गए यासीन साहब को बचाने के लिए, उनकी जान को बचाने के लिए एक अवामी राब्ता मुहिम शुरू की है। उस हवाले से आज की ख़ास तौर पे मेरे जितने भी मीडिया के लोग यहाँ पर आए हुए हैं, आपकी मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। प्रेसिडेंट जो हैं चेंबर के, रावलपिंडी चेंबर के उस्मान साहब, शर्जील साहब जो ताजरान के सदर हैं, जितने भी यहाँ पे ट्रेडर्स आए हुए हैं, सिविल सोसाइटी के लोग हैं, आप सबको मैं बहुत शुक्रिया भी अदा करती हूँ कि आपने आज कश्मीरियों के साथ एज़ ऑलवेज़ और जो यासीन साहब की सेव यासीन मलिक कैंपेन के अंदर अपना हिस्सा डाल रहे हैं, जो पूरे मुल्क में हम ये पहली दफ़ा पाकिस्तान की हिस्ट्री में हो रहा है कि ये 5 फरवरी या 5 अगस्त की बात नहीं है जिस दिन सारी कौम निकलती है यकजहती के लिए, बल्कि बाकायदा हमने स्ट्रीट एक्टिविज़म को इंट्रोड्यूस कराया है पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख़ के अंदर नवंबर के आखिरी हफ्ते में। और लाहौर के चप्पा चप्पा हम लोग गए हैं, मार्केटों में गए हैं, लोगों को आगाही की है यासीन साहब के मुकदमे के हवाले से, और ये तस्वीर हम हर जगह लेके गए हैं। कराची के अंदर भी 29 मार्केट्स कवर किए हैं, लियारी गए, कुरंगी गए, औरंगी, हर जगह हम लोग गए हैं। अब बाकायदा रावलपिंडी में इसका आगाज़ हो रहा है अपने भाइयों के साथ मिल के, अपने बुज़ुर्गों के साथ मिल के। और आज की जो मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो इसलिए भी बहुत तारीख़ी है क्योंकि ना सिर्फ हम एक जहाद मुसलसल में एक हिस्सा पिंडी डाल रहा है, बल्कि उसके साथ साथ मैं मुखातिब डायरेक्टली हो रही हूँ आज के दिन नरेंद्र मोदी से, अजीत डोवल, राहुल गांधी, वर्ल्ड बॉडी से, पाकिस्तानी और कश्मीरी कौम से भी मैं मुखातिब हो रही हूँ। आज जैसे आप सब जानते हैं कि एशिया इस वक्त बारूद के ढेर के ऊपर खड़ा हुआ है। इसकी वजह सिर्फ और सिर्फ धर्मेंद्र सिर्फ मोदी जो मास्टरमाइंड है हिंदुत्व का, उसकी गलत पॉलिसीज़ की वजह से, जिसने ना सिर्फ पाकिस्तान और कश्मीरियों का जो सब्र है वो लबरेज किया है, बल्कि उसके साथ साथ चीन और बांग्लादेश का सब्र भी अब लबरेज होने को है। अगर ये बारूद का ढेर खुदा न ख्वास्ता फट गया तो इसका जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ नरेंद्र मोदी है, उसके अलावा कोई नहीं है। हालात और कराइन ये तस्वीर कशी करने में हक बजानिब होंगे कि शायद खित्ता हिंदुस्तान, ये याद रखें कि शायद खित्ता हिंदुस्तान जो इस वक्त अजान भी हो रही है, अर्ज़े खुदाबंदी पर ज़्यादा देर तक कायम ना रहे, क्योंकि दोनों ममालिक के पास जो है न्यूक्लियर बॉम्ब्स हैं और ये एटमी और जौहरी हथियार की मौजूदगी में ये ना सिर्फ हिंदुस्तान और पाकिस्तान को अपनी आग की लपेट में ले सकता है, बल्कि पूरे खित्ते और पूरी दुनिया को। और एशिया ऑलरेडी इस वक्त एक न्यूक्लियर टिकिंग टाइम बॉम्ब बना हुआ है। इसका इजहार फील्ड मार्शल साहब ने भी खुलेआम न्यूयॉर्क के अंदर जब बिज़नेस कम्युनिटी को वो मिले हैं तो उन्होंने अमेरिका में इसका इजहार भी किया है। और वैसे भी ओवर द ईयर्स अगर देखा जाए तो सबसे बड़ा इस खित्ते का जो मसला है, जो वाकई में एक न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट है, वो कश्मीर का हक़ खुद इरादियत का मसला है। हिंदुस्तान की जो सिविल सोसाइटी भी, आवाम भी है, जो अपोजिशन लीडर्स हैं, वो भी बार बार मोदी को एक पैगाम दे रहे हैं कि खुदारा ये अपनी हिंदुत्व की पॉलिसीज़ बंद करो, तुम तो पूरे हिंदुस्तान को जो है तोड़ने की तरफ लेके जा रहे हो। एक मिनट, अजान की बात कर रही हूँ। यूसुफ के साथ जुल्म किया था। असल ये तो उसने अपना लोगो दिखाना था आज। शुरू हो
جس طرح میں پہلے کہہ رہی تھی کہ ہندوستان کی سول سوسائٹی بھی جو ہے، جو ان کے اپوزیشن لیڈرز بھی ہیں، جو ان کی اسٹیبلشمنٹ سے بھی بہت سی آوازیں، یہاں تک کہ RSS بھی یہ کہنے کو مجبور ہو گئی ہے کہ مودی ساری ریڈ لائنز کو جو ہے وہ کراس کر رہا ہے. تو میں آج اس لیے یہی کہنا چاہتی ہوں کہ اگر خدا نہ خواستہ جو 28 جنوری کو ایک بہت خوفناک یاسین صاحب کے خلاف پھانسی کے کیس کی ہیئرنگ آ رہی ہے، جس کی وجہ سے میں نے یہ عوامی رابطہ مہم پاکستان آزاد کشمیر میں بھی شروع کریں اور گلوبلی بھی، اگر ان کی جان کے ساتھ کھیلنے کی اگر بھی کوشش بھی کی تو یہ سمجھ جائیں کہ یہ جو بارود کا ڈھیر ہے یہ دھماکہ پھٹے گا. کیونکہ اگر سیاسی آوازوں کو پش اگینسٹ دا وال کیا جائے گا، ان کی ڈیموکریٹک وائسز کو، مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کی، تو پھر ان کے پاس صرف اور صرف ایک ہی آپشن رہتا ہے کہ وہ مسلح جدوجہد کو جو شروع کر دیں اور سوسائڈ بامبرز بنے. کیونکہ کوئی بھی کشمیری ہندوستان کی آپریشن اور مودی کی پالیسیز کے سامنے سرنڈر کرنے کو تیار نہیں ہے. تو اس وقت میں یہی کہوں گی کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے، جو کچھ تیزی کے ساتھ مارکہ حق کے بعد جو بدترین شکست ملی ہے، اس کا سارا جو ملبہ ہے، غصہ ہے، مودی اور اجیت ڈوول نے خاص طور پہ یاسین صاحب اور ہمارے خاندان کے اوپر، اور تحریک کا جو علم ہے یاسین صاحب کے پاس، ان کو اس دھرتی سے جو ریموو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو ان کی جان کے ساتھ کھیلنے کی. تو آج میری یہی اپیل ہے کہ جو بھی مجھے اس وقت سن رہا ہے، میں بطور خالی ایک یہ نہیں سمجھے کہ میں زوجہ بول رہی ہوں یاسین ملک صاحب کی، یا ایک مجاہد کی وائف، یا خود ایک مجاہدہ، بلکہ ایک خاتون کی حیثیت سے، ایک انسان ہونے کی حیثیت سے، امت کی بیٹی ہونے کی کی وجہ سے میں یہ سوال بھی پوچھ رہی ہوں، دنیا کو یہ باور کرانے کی کوشش کر رہی ہوں کہ اگر اس طرح جو کچھ ہو رہا ہے، کہ یہ جو یاسین صاحب کے کیس کے ساتھ ہو رہا ہے، اگر خدا نہ خواستہ ان کے ساتھ کچھ ہو گیا تو یہ نہ صرف ہندوستان اور پاکستان بلکہ ایشیا اور پوری دنیا جو ہے اس کی لپیٹ میں آ سکتی ہے. اور میں آج یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ورلڈ باڈی سے بھی کہ یاسین صاحب اور جتنے بھی ہمارے کشمیری اس وقت قیدی ہیں، اور آج کیونکہ ہمارا حق خود ارادیت کا دن ہے، اس دن کے حوالے سے بہت ضروری ہے کہ کشمیریوں کا جو مقدمہ ہے وہ دفن نہیں ہوا. کشمیری ابھی بھی اپنی جانوں کے نذرانے دے رہے ہیں. اور ابھی حال ہی میں پچھلے مہینے مجھے فوٹیج ملی کہ معصوم ایک جو لڑکا تھا، جوان لڑکا تھا ہمارا کشمیری، وہ اس کو غائب کر دیا انڈین فورسز نے، اور اس کے ماں باپ ڈھونڈ رہے تھے سرچ آپریشنز میں کہ ان کا بیٹا کہاں گیا. 24 ایئر اولڈ وہ لڑکا تھا. اور پھر ان کو کیا ملا؟ ان کے خاندان کو اس کی کٹی ہوئی بوٹیاں جو ہیں، لفافے میں 2 کلو بوٹیاں اس کے گھر پہ بھیجی گئیں. کیا ہم نے دنیا میں آج تک ایسا ظلم، میں سمجھتی ہوں ہٹلر کو بھی پار کر دیا. تاریخ میں جتنا ظلم ہم نے سنا ہے ہسٹری کے اندر، ان ساری ریکارڈز کو نیتن یاہو اور مودی نے جس طرح پار کیا ہے، اس کی تاریخ میں بھی کوئی اگزامپل نہیں دی جا سکتی. مگر آج میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یہ جو کچھ ہندوستان اس وقت کر رہا ہے کشمیریوں کے ساتھ، یہ مت سمجھے کہ یہ صرف کشمیر کے اندر ہی آگ رہے گی. جو اس کی پالیسیز چل رہی ہیں ہندوتوا کی، یہ ہم سب کچھ دیکھ رہے ہیں، اور جو دنیا بھی دیکھ رہی ہے کہ یہ خاص طور پہ جو ہم لوگوں کو ابھی مارکہ حق کے بعد اور یہ جو واٹر ٹیررزم کے حوالے سے جو کچھ ہوا ہے، یہ اگر یہ مسئلہ حل نہیں ہوا تو جو چین کا اور بنگلہ دیش کا جو ریاکشن اس وقت آنا اور اس خطے کے اندر جو آگ لگنی ہے، یہ کسی کے بس میں نہیں ہوگا. اور جب تک کشمیریوں کی جو تحریک ہے اس کی جو پولیٹیکل لیڈرشپ نہیں بچے گی، تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ کوئی بھی اس آگ کو کنٹرول نہیں کر سکے گا. اور آج میں یہ بھی کہنا چاہتی ہوں کہ جو یہ آگ اور چنگاریوں کے ساتھ جو یہ دھماکہ پھاڑنے کی کوشش کر رہا ہے، جس کے ہاتھ میں اس وقت ہندوستان کے نیوکلیئر کمانڈز ہیں، اس کو بھی میں پیغام دینا چاہتی ہوں کہ یہ بھی وقت بہت قریب آ جائے گا. یہ آپ میرے ورڈز مارک کریں کہ اگر خدا نہ خواستہ اس نے یہ چھیڑا چھاڑی 28 جنوری کو یاسین صاحب کے ساتھ کی، تو یہ اس صدی کا سب سے بڑا عذاب کی طرف ہم چلے جائیں گے. اور ایک واقعی میں یہ ہسٹری لکھی جائے گی کہ پاکستان تو تا قیامت انشاءاللہ تعالی حیات رہے گا. اللہ تعالی ہر تباہی سے اس کو بچائے گا اگر خدا نہ خواستہ نیوکلیئر جنگ ہوئی. مگر ایک لفظ، ایک جو سینٹنس جو ہمیشہ تاریخ میں لکھا جائے گا کہ ایک تھا ہندوستان. اگر اس کی طرف ہندوستان جانا چاہتا ہے، اپنی قبر خود کھودنا چاہتا ہے، اور یہ نہ ہو کہ ایک وقت آئے بہت قریب جو میں دیکھ رہی ہوں کہ پاکستان
चाइना और बांग्लादेश आपस में हिंदुस्तान के टुकड़े बांटने का फैसला कर रहे हो, ये भी वक्त बहुत करीब आने वाला है और ये सारा का सारा कसूरवार जो होगा वो मोदी ही होगा। तो आज मैं ये भी कहना चाहती हूँ कि जब कोई पागल कुत्ता जब सड़कों पे निकलता है और किसी को काटता है, बच्चों को काटता है, तो उस वक्त वहाँ के लोगों की जो सड़क पर होते हैं उनकी जिम्मेदारी होती है और जो इंतजामिया होती है कि उस कुत्ते को जो है रोका जाए। इससे भी बढ़ के जो वैशी खूनी दरिंदा बन गया है मोदी, इसने जिस तरह कश्मीरियों का कत्लेआम किया है और फ़लस्तीन के अंदर जो कत्लेआम हुआ है, अगर इन पे वर्ल्ड बॉडीज़ ने इन पे कंट्रोल नहीं किया तो ये समझ लें कि पूरी दुनिया के अंदर इनकी जो ये कुत्तों से भी बढ़ के जो ये वैशी दरिंदे हैं, इन्होंने किसी को नहीं बख्शना। तो ये वर्ल्ड ऑर्डर का भी कोलैप्स है और ये लिटमस टेस्ट होगा दुनिया के सामने कि कश्मीर और फ़लस्तीन का जो मसला है और उनको हक़ खुदरादियत जो है वो उनको दी जाए। और मैं उसके साथ साथ ये भी कहना चाहती हूँ कि अल्लाह ताला का भी एक कानून है कि जब वैसे भी हर घर के अंदर क़यामत आती है जब कोई इंसान फौत हो जाता है, तो ये जो इस वक्त के जितने भी दुनिया भर के हुक्मरान है, ख़ास तौर पे मोदी है, इन सब ने मरना है, इन सब ने क़यामत को देखना है, इन सब के घरों में जो है अजाब आएंगे, खाली कश्मीरियों और फ़लस्तीनियों पर नहीं आएंगे। तो इनकी भी जिम्मेदारी और जितने भी वर्ल्ड लीडर्स हैं कि वो इस क़यामत को सब ने फेस करना है। उन्होंने क्या शक्ल दिखानी है अल्लाह ताला के सामने कि हमारे सामने नस्ल कुशी हो रही थी, जेनोसाइड हो रही थी और हमने कुछ भी नहीं किया उनके लिए, हमने कोई आवाज़ तक नहीं उठाई। अगर ये मामला बिगड़ गया तो इससे आगे फिर तो मामला कंट्रोल में रहना ही नहीं है। हम तो क्या चाहते हैं? आजादी। हम क्या चाहते हैं? आजादी। हम क्या चाहते हैं? आजादी। मोदी का जो यार है, गद्दार है, गद्दार है, मोदी का जो यार है, गद्दार है, गद्दार है। यासीन मलिक को रहा करो, यासीन मलिक को रहा करो, यासीन मलिक को क्या करो? कश्मीरियों से रिश्ता क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। कश्मीरियों से रिश्ता क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाह ताला ने गवाही दी है इस बात की कि जो जिस दौर का कमज़ोर से कमज़ोर तरीन शय होती है उसको बड़े से बड़े ताकतवर के सामने टकराया जाता है। और खाना काबा की जो मिसाल है जिसमें अल्लाह ताला ने बहुत ही छोटी, जो मेरी वालदा हमेशा हमें एग्जाम्पल देती हैं कि बहुत छोटी चिड़िया थी, अबाबील मासूम थी, उनसे उस वक्त के जो इब्राह का लश्कर था उसके सामने जो है उनको बदतरीन इबरतनाक शिकस्त मिली उन मासूम अबाबीलों से। ये हमारी तारीख़ है, इस्लाम की और इस दुनिया की तारीख़ है जो अल्लाह ताला ने सबको बताया है कि जो भी तुम अपने आप को इस वक्त इस दौर के फ़िरौन या सरदार समझते हो, ये मत समझो कि एक निहत्ती कौम है तो उसको तुम ख़त्म कर दोगे, निस्फ़ नाबूद कर दोगे, उसका कब्रिस्तान बना दोगे। हमारे पास हज़रत मूसा का भी जो है, जिन्होंने उस दौर में वो इतने कमज़ोर थे मगर उनका टकराव अल्लाह ताला ने फ़िरौन से करवाया और जिस तरह अल्लाह ताला ने उनको फतह नसीब की। इस वक्त जितने भी लोग यहाँ पे खड़े हैं, हम सब ने क़यामत को फेस करना है, हम सब ने इस दुनिया को छोड़ जाना है, मगर अल्लाह ने हमसे ये नहीं पूछना कि हमारे पास कितने पैसे थे, हमारे पास कितनी गाड़ियाँ थी, हमारे पास कौन सा प्राइम मिनिस्टर था, प्रेसिडेंट था, कौन क्या था, किसके बच्चे कितने लायक थे। अल्लाह ताला ने पूछना है कि तुमने इंसानियत के लिए क्या किया। तुम्हारे सामने ज़िबा खाना खुला हुआ था मकबूजा कश्मीर में, मगर तुम लोग नहीं निकले, तुम लोगों ने आवाज़ नहीं उठाई। अगर आप इतने कमज़ोर हैं कि आप लड़ नहीं सकते, अगर आप इतने कमज़ोर हैं कि आप बाहर सड़कों पे नहीं निकल सकते, तो अपने दिल में इन गद्दारों, इन जालिमों के ख़िलाफ़ नफ़रत पैदा करें, अपनी अगली नस्लों में डालें कि जालिम के सामने कभी भी सिर नहीं झुकाना। पाकिस्तानी कौम के पास जो मेरा आने का मकसद है, अवामी राब्ता मुहिम में आज़ाद कश्मीर में भी हम लेके जाएंगे दुनिया भर में, और यकीन करें अनप्रेसिडेंटेड रिस्पॉन्स मिला है। मैं जिन मार्केट्स में लाहौर में गई हूँ, एक यासीन साहब की तस्वीर और मैंने अबाया पहना हुआ था, किसी ने मुझे नहीं पहचाना। यासीन साहब की तस्वीर सबने देखी और उन्होंने कहा ये आप लोग कौन है? मैंने कहा मैं उनकी वाइफ हूँ, ये बेटी है, बहन है उनकी। हज़ारों की तादाद में लिबर्टी में, शालमी के अंदर सड़कों पे लोग निकले और उन्होंने क्या कहा, हमारी कोई पार्टी नहीं है, हमारी तो कौम से आवाज़ है। और आप लोग अगर मजलूमों के साथ नहीं खड़े होंगे तो अल्लाह ने हम सबको पूछना है। जो दुनिया में इस वक्त मैं समझती हूँ जो अजाब चल रहे हैं, जो आफतें चल रही हैं, जो दुनिया के अंदर जो अमन की जो है जिस तरह तबाही मच रही है और हर तरह की नेचुरल कैटास्ट्रफीज, वॉर्स हो रही हैं, इसका अमन का रास्ता सुकून का यही है कि कश्मीरियों और फ़लस्तीनियों को सुना जाए। इसी तरह मैं कराची में गई हूँ, 29 मार्केट्स हमने कवर की हैं
اور کوئی ایک دکان پہ نہیں ہم گئے, ہم ایک ایک دکان کے اوپر گئے ہیں, گراس روٹ پہ گئے ہیں, سڑکوں پہ نکلے, اور اسٹریٹ فائٹر کا میں نے ان کو لقب دے دیا ہے ساری کراچی کی عوام کو. جس طرح لوگ باہر نکلیں, مائیں بہنیں بیٹیاں اپنے گھروں سے نکلی ہیں, انہوں نے کہا ہے یاسین صاحب کے لیے ہماری جان بھی حاضر ہے. ایسا لیڈر جس نے ہمیشہ موت کو گلے لگایا اور حق اور باطل کی جنگ میں اکیلا وہ نہتا اس ڈیتھ سیل میں کھڑا ہوا ہے. اگر اس کی آواز ہے اللہ تعالیٰ کے بعد تو وہ آپ عوام ہیں. اور مجھے اتنا حوصلہ وہاں سے ملا ہے, اور اب اللہ کے فضل سے جو آج کا بابرکت دن ہے, جو ہمارا حق خود ارادیت کا دن ہے, آج ساری ٹریڈر کمیونٹی پاکستان کی, خاص طور پہ راول پنڈی کی, آپ سب نے اپنے قیمتی وقت نکالا, میڈیا کے لوگوں نے ویلکم دیا. اب ہم مارکیٹس کا دورہ کرنے لگے ہیں, اور انشاءاللہ تعالی ہم لوگ ایک پورا 2 ہفتے کا پڑاؤ ادھر بھی ہوگا. یہاں ساری مارکیٹ, ساری کالونیز میں, ہاؤسنگ سوسائٹیز کے اندر بھی ہم لوگ جائیں گے عوام کے ساتھ. اور دستخطی مہم جو ہے, لاکھوں کی تعداد میں دستخط یاسین صاحب کی رہائی کے لیے مل رہے ہیں, جو ہم نے یونائٹڈ نیشنز کے اندر پریزنٹ کرنے ہیں. تو اپنی طرف سے اس مہم میں اپنا حصہ ڈالیں. آپ سب یاسین ملک اور کشمیر کے حریت رہنما اور تحریک کے جو ہے, میں سمجھتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے حوالے یہ ذمہ داری کر دی ہے, کیونکہ اس قوم کی اس وقت کوئی آواز نہیں ہے. جو ان کے لیے نکلے گا, جو ان شہیدوں کے لیے نکلے گا, آپ کی زندگی میں بھی, اور ملک اور قوم اور اس خطے کے امن کے لیے اور اگلی نسلوں کے حفاظت کے لیے نکلے گا. تو بہت بہت آپ سب کا شکریہ. اور میں آپ کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ لوگ دعا بھی کریں, کیونکہ یہ ڈوول کو بھی میرا پیغام ہے, مودی کو بھی یہی پیغام ہے کہ بارود کے ڈھیر کے اوپر یہ پورا ایشیا جو ہے وہ کھڑا ہوا ہے, اور کسی بھی وقت کوئی بھی اس طرح کی حادثے سے, خدا نخواستہ یاسین صاحب کی جان کے ساتھ کھیلنے سے وہ دھماکہ پھٹے گا کہ پھر سب ہاتھ ملتے رہیں گے, نہ رہے گا بانس, نہ بجے گی بانسری. تو آپ سب ساتھ دیں, دعائیں بھی کریں, اجتماعی دعائیں بھی کریں, اللہ تعالیٰ ان کی جان بچائے, اور ہماری جو نسلوں کی جو آزادی کے لیے قربانیاں ہیں ہمارے شہیدوں کی, وہ رنگ لائیں. آمین ثم آمین. بھارت کی ایک اہم سیاسی شخصیت ہے اسدالدین اویسی, ان کا بیان آیا ہے جس میں انہوں نے کہا کہ جیسے امریکہ ونزویلا میں گھس گیا اور وہاں سے سڑکوں پہ اس طرح پاکستان اور بھارت کی جو فوج ہے وہ بھی پاکستان میں جا سکتے ہیں. اس تناظر میں کیا کہ بھارت سے کہ آپ کو سپورٹ مل سکتی ہے, وہاں کے جو مسلمان ہیں ان کے, تو یہی لیڈر اور ایسی باتیں کر رہے ہیں, کیا کہیں گے؟ دیکھیں, اویسی صاحب ہوش کے ناخن لیں, مقبوضہ کشمیر سے بدتر حال ان کا ہونے والا ہے. جو مودی کا پلان ہے, جو کنسنٹریشن کیمپس بن رہے ہیں, جو وہاں پہ اینٹی مائنورٹی بلز, جو یونیفارم سول کوڈ آ رہا ہے, تو یہ نہ ہو کہ ان کی بھی آواز جو ہے وہ ہمارے پاکستان سے ہی اٹھ رہی ہے اور کشمیری اٹھا رہے ہیں دنیا بھر میں جو مائنورٹیز کے ساتھ ہو رہا ہے. اتنی بڑکے نہ ماریں, اپنی اوقات میں رہیں اور مسلمان بنیں, اور ہندوستان کے فیوچر کے لیے جو وہاں پہ اتنی بڑی آبادی ہے وہاں پہ انسانیت کی, وہ ساری کی ساری اس آگ کی لپیٹ میں آنے والی ہے, خاص طور پہ جو وہاں کی مائنورٹیز ہیں. پاک فوج پاک فوج زندہ باد, پاک فوج زندہ باد. میڈم یہ بتائیے گا, ابھی حال ہی میں یاسین صاحب کی ہمشیرہ اور والدہ نے ایک پریس کانفرنس کی ہے سری نگر میں, جس میں انہوں نے بتایا کہ ان کی بہت محدود ایکسیس ہے تہاڑ جیل تک, اور یاسین صاحب کی طبیعت بھی بہت بگڑ چکی ہے. آپ نگراں حکومت میں بھی ایک عہدے پہ رہی ہیں, اس وقت بھی ہم آزاد ماحول میں گھوم رہے ہیں, تو حکومتی سطح پہ کیوں نہیں کوئی کیمپین لانچ کی جا رہی ہے, یا انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کی طرف کیوں نہیں رجوع کیا جا رہا ہے, یا سفارتی سطح پہ اس وقت پاکستان کی آوبگت ہو رہی ہے, کیوں نہیں اس پہ حکومتی سطح پہ کوئی مؤثر جو ہے طریقہ کار اپنایا جاتا, تاکہ کم سے کم جو ان کی فیملی ہے وہاں پہ ان کو ایکسیس ملے, اور ہو سکتا ہے جو انڈین گورنمنٹ اب ان کی سزائے موت کی طرف پروسیڈ کر رہی ہے وہ بھی رک جائے. جی آپ نے بالکل ٹھیک کہا. میڈم یہ بھی بتائیے گا, اسی کے ساتھ میں کرتا ہوں, یہ بھی بتائیے گا کہ یہ یاسین ملک صاحب کے لیے جو جس کمپین کا آپ نے آغاز کیا ہے, کیا آپ یہ نہیں سمجھتی کہ یہ بہت تاخیر سے کی گئی کمپین ہے, اور اس کا اتنا کوانٹم نہیں ہے, اتنی شدت نہیں ہے, اس پہ بہت بڑے پیمانے پہ کام ہونا چاہیے تھا, پولیٹیکل پارٹیوں کو آپ نے ساتھ انوالو کرنا تھا, سوشل ورکر کو کرنا تھا, یہ آپ نے کمپین شاید بہت کم لیول پہ شروع کیا اور بہت تاخیر سے شروع کیا. جی میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ وہ میری مدر ان لا کی اور سسٹر ان لاز کی وہ غالباً 3-4 سال پرانی پریس کانفرنس ہے, وہ ابھی لیٹسٹ نہیں ہے, ان کو تو اجازت ہی نہیں ہے بولنے کی. اور جو دوسری بات یہ ہے کہ نگراں سیٹ اپ میں جب میں آئی تھی تو اس وقت
इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के अंदर मैंडेट नहीं था इंटरिम सेटअप का। उस वक्त मुझे डिप्लोमेटिक पासपोर्ट की वजह से मैं आई थी क्योंकि वीज़ाज़ नहीं मिल रहे थे यासीन साहब के हवाले से एडवोकेसी करने के लिए। तो उस वक्त जब मैं आई, बाहर के मुल्कों के दौरे हुए, मेरी बहुत सी इंपॉर्टेंट वर्ल्ड लीडर्स के साथ क्लोज डोर मुलाकातें हुई, जिसकी वजह से 8 महीने आगे होगी उनकी फांसी का जो हेयरिंग थी। और उस वक्त आपको याद होगा कि हमारी बच्ची रज़िया सुल्तान ने भी आज़ाद कश्मीर असम्बली में भी खिताब किया था। उससे ये फ़ायदा हुआ कि अगले ही दिन, क्योंकि वो इंडिया में लाइव चला, पूरे वर्ल्ड में चला, तो अगले ही दिन यासीन साहब को उन्होंने कोर्ट के अंदर फिज़िकली प्रोड्यूस कर दिया। तो जो एज अ फैमिली जो मुझे जो चीज़ें मिल सकती थी, मगर आज की जो हुकूमत है इनको भी हम यही कह रहे हैं, जो पिछली हुकूमतों को कहा है कि हमें एक लीगल सेल चाहिए पाकिस्तान के फॉरेन ऑफिस के अंदर। जब से 5 अगस्त हुआ है, यासीन साहब का मैटर इंटरनेशनल अदालतों में लेके जाया जाए, ख़ास तौर पे जब वो कुलभूषण यादव का जो एक टेररिस्ट हैं उनका जो मुकदमा है वो लेके जा सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये स्टेट लेके जा सकती है। काश ये मैं लेके जा सकती, क्योंकि मैंने और JKLF ने मिल के हम लोगों ने जो है बेडफोर्ड लॉ फर्म की सर्विसेज हायर की हैं अभी, और हम लोगों ने अपनी तरफ से एज अ वाइफ जो है मैंने पिटिशन दायर की है यूनाइटेड नेशंस की जो स्पेशल रैपटर्स और प्रोसीजर्स हैं उसके तहत, जो मॉरिटेरियम के हवाले से, उनकी डेथ पेनल्टी के हवाले से। और दूसरी बात यह है कि हम लोग तो जब से शादी हुई है तहरीक के साथ हैं, और मेरी कोई सियासी पार्टी नहीं है, मेरी तो अवाम है। और यासीन साहब की फुल फ्लेज JKLF पार्टी है, दिन रात वो काम कर रही है, अवाम भी निकल रही है। मगर क्योंकि मैं हुकूमत में नहीं हूँ, मेरे पास कोई इतना बड़ा पोर्टफोलियो नहीं है कि मेरे पास वो पावर हो, या मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी की हेड हूँ। मैंने तो अपनी तरफ से, आपको याद होगा कि मैंने तो हाथ तक जोड़े थे इमरान खान साहब के आगे, वो यासीन साहब के हवाले से जो उनकी हैंगिंग का केस आया था। मैं सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ को मिली हूँ, मैं लॉयर्स में गई हूँ, मैं सहाफ़ियों में गई हूँ, मैं हमेशा आवाम में गई हूँ, मैं सड़कों पे गई हूँ। मैं कश्मीर कमेटी की सारी जितनी भी हुकूमतें आई हैं, मैंने उनकी मीटिंग्स के अंदर, जो पहली 2-3 मीटिंग्स होती हैं, उसमें आके मैंने अपनी तरफ से प्रपोजल्स दिए। क्योंकि मेरे पास तो वो पावर नहीं है, मेरे पास पावर ये है कि मैं अपनी आवाज़ जो है जहाँ जहाँ हो सकता है इंटरनेशनली और नेशनली करूँ। और इस वक्त जो रीसेंट एयाज सादिक के साथ जो उन्होंने जयशंकर का हैंडशेक हुआ है, आप मेरा ट्विटर देख लें, मेरे बयानात देख लें, वो अनएक्सेप्टेबल है। हमारे खून पे, हमारी लाशों के ऊपर, और क्यों हो, जब तक कश्मीर उसके अंदर ऑन बोर्ड ना हो। कश्मीर सबसे मेन मसला है, और अब तो खाली मेन फोकस, क्योंकि पाकिस्तान की इस वक्त बहुत बड़ी एक इन्फ्लुएंस है ग्लोबली इस जंग के बाद। फील्ड मार्शल साहब भी क्लोज डोर बहुत जगहों पे यासीन साहब की रिहाई के हवाले से वर्ल्ड लीडर से बातचीत में लगे हुए हैं। मगर गवर्नमेंट का ये फ़र्ज़ है कि वो यासीन साहब का जो मुकदमा है उसको इंटरनेशनलाइज करें, इसको फुल गियर में। एंड वी नीड अ स्पेशल कश्मीर एनवॉय ऑल्सो फ्रॉम द यूनाइटेड नेशंस। तो ये चीज़ें जो हैं, ये मैकेनिज़्म यूनाइटेड नेशंस के, इसके अंदर हुकूमत जो है वो मेजर रोल प्ले कर सकती है। मगर हमें अनएक्सेप्टेबल है जो ट्रांसनेशनल टेररिज्म हिंदुस्तान कर रहा है, चाहे वो बांग्लादेश में हादी की सूरत में हो, चाहे वो पाकिस्तान में हो, आज़ाद कश्मीर में हो, चाहे मकबूजा कश्मीर में हो। और जब तक कश्मीरी हुर्रियत रहनुमा रिलीज़ नहीं होंगे, जब तक वो ऑन बोर्ड नहीं होंगे, किसी भी किस्म की हैंडशेक हम कबूल नहीं कर सकते। अनएक्सेप्टेबल है हमारे। बहुत शुक्रिया।